बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आज हम सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसुल आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के एक मुशाहिदा के ऊपर तहकीकी गुफ्तगू करने की सादत हासिल करेंगे। अहबाब, इस कायनात में दो ही लोग ऐसे होते हैं जो तदब्बुर और तफक्कुर को अपना शार बनाते हैं। इनमें एक वासिल बिल्लाह फ़ुक़रा होते हैं और दूसरे साइंसदान होते हैं। लिहाजा अल्लाह सुब्हाना ताला की कुदरतों को करीब से जानने का मौका फ़कत इन्हीं लोगों को मिलता है, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला खुद इंसान को तदब्बुर और तफक्कुर की दावत देता है। जैसे कि कुरान करीम में अल्लाह सुब्हाना ताला इरशाद फरमाता है, अफला यतदब्बरून अल कुरान, तुम कुरान में गौर व फिक्र क्यों नहीं करते। अल्लाह की ज़ात इंसान को तफक्कुर और तदब्बुर की दावत दे रही है कि भाई कुरान के अंदर मैंने ऐसे ऐसे राज छुपाए हैं जिनके ऊपर अगर तुम तफक्कुर करोगे, तदब्बुर करोगे, तो मैं वो नुक्ते, वो मारिफत तुम पे खोलूँगा। तुम क्यों नहीं करते गौर। और सूरह फुरकान के अंदर अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे तफक्कुर और तदब्बुर वाले लोगों का तुर्रा बुलंद करते हुए क्या फरमाता है, और वो कि जब उन्हें उनके रब की आयात के साथ नसीहत की जाए तो उन पर बहरे और अंधे होकर नहीं गिरते कि सिर्फ अल्लाह की बात को सुनकर बस सुन लिया और ये नहीं, उसके ऊपर तफक्कुर करना, उसके ऊपर तदब्बुर करना, उसके ऊपर सोचना कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसमें क्या हिकमत रखी है, क्या मारिफत है इसके अंदर। तो इसके ऊपर जो लोग तफक्कुर करते हैं, तदब्बुर करते हैं, अल्लाह के यहाँ उनके जो रुतबे हैं वो बहुत बुलंद है। अल्लाह ऐसे लोगों को पसंद करता है जो अल्लाह की दी हुई नेमत अपने शऊर, अपनी सोच, अपने वजदान को इस्तेमाल करते हैं, फ़कत बहरे घुंगों की तरह गिरे नहीं पड़े रहते। बल्कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उन लोगों के अंदर जो बहुत सारी नई चीज़ों को खोजने की सलाहियतें रखी हैं, वो उनको बरूए कार लाते हैं। ऐसे लोग अल्लाह को बहुत पसंद हैं। जैसा कि आप अहबाब को मालूम है कि हम आज सैयदना गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह के एक खूबसूरत मुशाहिदा पे बात करने वाले हैं, जिसको हम साइंस की तहकीक से समझने की कोशिश करेंगे और उसमें छुपा राज भी जानने की कोशिश करेंगे। सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह को जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने कायनात की तश्कील का मुशाहिदा कराया तो आपने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे पूरी कायनात एक ज़र्रे की सूरत में मेरी हथेली पर दिखाई। अब अगर ये बात आम इंसान के सामने की जाए तो वो कहेगा कि ये कैसे मुमकिन है। यहाँ पर एक आध फतवा भी ज़रूर लगा देगा कि न जाने आप बुज़ुर्गों की बातों पर इतना यकीन क्यों कर लेते हैं। मगर अहबाब, दौरे हाजिर में साइंस भी मुशाहिदात की हकीकतों को खोल रही है। जैसा आप अहबाब को सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह का ये मुशाहिदा अर्ज़ किया है, आज आप अहबाब को इसकी असल हकीकत से भी आशना करने की कोशिश करते हैं कि भला सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह को कैसे पूरी कायनात का मुशाहिदा एक ज़र्रे की सूरत में हथेली पर कराया गया। फिज़िक्स के असूलों के मुताबिक दुनिया में हर चीज़ आइटम से मिलकर बनी है। क्लासिकल जो फिज़िक्स है उसमें ये चीज़ समझा दी गई है और आपने, मैंने, जो भी अहले इल्म है उनको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि इस दुनिया में जो भी चीज़ नज़र आ रही है वो सारी की सारी आइटम्स से मिलकर बनी है। मगर अगर हम आइटम के अंदर तफक्कुर और तदब्बुर के जहां में उतरें तो वहाँ पर आपको सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की मुशाहिदा की शहादत मिल जाएगी। आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं।
देखिए अहबाब, फिजिक्स दो तरह की है, एक को क्लासिकल फिजिक्स कहा जाता है और एक को क्वांटम फिजिक्स कहा जाता है। जो क्वांटम फिजिक्स है ना, वो सारे के सारे जो करामात और जो मौजज़ात हुए हैं उनको बयान करती है। अगर आप उनकी डेप्थ में जाएं तो वो अल्लाह सुब्हाना ताला की इस कायनात की साइंस को प्रूफ करती है, जिसको हम क्वांटम फिजिक्स कहते हैं। तो आज मैं आपको सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की इस मुशाहिदा के मुतालिक समझाना चाहता हूँ। देखिए आइटम के अगर हम डेप्थ में जाते हैं तो आइटम में जो मेजर चीज़ें हैं वो इलेक्ट्रॉन होता है और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर एक न्यूक्लियस बनाते हैं, जिसके इर्द गिर्द वो इलेक्ट्रॉन घूम रहे होते हैं। और उन्हीं के इन मिलने की वजह से ये जो वजूद हैं, ये जो आपको ज़ाहिरन चीज़ें नज़र आ रही हैं, ये दुनिया इसी से तख्लीक हो रही है और ये सारा मामला इसी तरीके से चल रहा है। लेकिन अब जो सोचने वाले लोग हैं, जो तफक्कुर और तदब्बुर करने वाले लोग हैं, 1960 में एक साइंसदान थे, उन्होंने तफक्कुर किया, तदब्बुर किया और उन्होंने सोचा कि ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर न्यूक्लियस बनाते हैं, जिसके इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, ये कुछ मैस रखते हैं, इनका कुछ मैस है, कुछ इसके वज़न के मामलात हैं। तो ये मैस कहाँ से ले रहे हैं? वेट और मैस में थोड़ा डिफरेंस है। मैस इस कायनात में हर जगह पे सेम रहता है, लेकिन वज़न जो है वो डिफरेंट जगहों पे बदलता रहता है। इसको भी मैं आगे थोड़ा सा एक्सप्लेन ज़रूर करूँगा। तो अब उसने ये चीज़ सोचना शुरू कर दी कि भाई इनको कौन मैस दे रहा है। तो उसने फिर वहाँ पर एक अंदाज़ा लगाया, उसने वहाँ पर तदब्बुर किया, तफक्कुर किया और उसने कहा कि कोई एक ऐसी फील्ड है जिस फील्ड से ये कोई ऐसा पार्टिकल है जिससे ये वज़न ले रहे हैं, जो इनको मैस दे रहा है, जो इनको मैस प्रोवाइड कर रहा है। 1960 में उन्होंने उस वक्त उस पार्टिकल, जो कि एक सिर्फ तस्वराती पार्टिकल था, उसको नाम दिया द गॉड पार्टिकल, तख्लीक करने वाला पार्टिकल, जो चीज़ों को तख्लीक कर रहा है। 1960 में तो उस बात को किसी ने माना नहीं, क्योंकि ये क्वांटम फिजिक्स की बात थी, लेकिन उन्होंने इसके ऊपर मज़ीद इंफॉर्मेशन गैदर करते रहे। फिर जाके 2012 में सर्न लेबॉर्ट्रीज़ के अंदर, जो बहुत सारे मुल्कों ने मिलकर एक लेबॉर्ट्री बनाई है, वहाँ पर एक तजर्बा किया गया जिसमें उस फील्ड को दरियाफ्त कर लिया गया, जिसको हिग्स फील्ड का नाम दिया गया। हिग्स फील्ड ऐसी फील्ड थी जो कि इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन को मैस प्रोवाइड करती थी। अब साइंस में इलेक्ट्रॉन तो इलेक्ट्रॉन है, लेकिन जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो मिलकर एक न्यूक्लियस बनाते हैं, इनको जो नाम दिया जाता है, क्वार्क्स का नाम दिया जाता है। क्वार्क्स, ये क्वार्क्स हैं। तो अब साइंसदानों ने इस चीज़ का मुशाहिदा करने के लिए वो एक तजर्बा किया कि भाई क्या वाकई कोई ऐसी फील्ड मौजूद है जिससे ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन कोई मैस ले रही हैं और इलेक्ट्रॉन भी मैस ले रहे हैं, और एक पार्टिकल ऐसा भी है जिसको फोटॉन का नाम दिया जाता है, जो कि मैस लेस है, जो कि रोशनी की एक फॉर्म है। तो फिर उस तजर्बे की बुनियाद के ऊपर ये तहकीक, ये चीज़ खुली, हाँ वाकई। फिर उन्होंने वो पार्टिकल देख लिया, वो पार्टिकल उन्होंने इजाद कर लिया, जिसको उन्होंने हिग्स बोसॉन का नाम दिया, या गॉड पार्टिकल का नाम भी इसको दिया जाता है। अब वो उसी हिग्स फील्ड्स की वजह से वो डेवलप हुआ था, और वही पार्टिकल जो है वो तमाम जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, क्वार्क्स हैं, उनको वो मैस देता था। उन्हीं की वजह से ये तख्लीकात आपको दुनिया में, जो चीज़ भी दुनिया में आपको सामने नज़र आ रही है ना, आपका अपना वजूद हो गया, दुनिया में जो चीज़ आप देखते हैं वो असल में उसी हिग्स फील्ड की वजह से है। उस हिग्स फील्ड की जो प्रोवाइड करदा मैस है, उसी की वजह से ये चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं। अब अल्लाह की कुदरत देखें। अब ये साइंसदान जो थे, उन्होंने उस चीज़ का मुशाहिदा कर लिया, और फिर उन्होंने ये भी हकीकत जानी कि इस दुनिया के अंदर डिफरेंट फील्ड्स हैं। जिस तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म फील्ड है, ग्रेविटेशनल फील्ड है, और भी डिफरेंट फील्ड्स हैं, लेकिन ये फील्ड्स हर जगह पे तब्दील होती हैं। इस दुनिया के अंदर
ان فیلڈز کے معاملات کچھ اور ہیں. چاند پہ چلے جائیں گے, ان فیلڈز کے معاملات ڈیفرنٹ ہو جائیں گے. کہیں اور کسی اور سیارے پہ چلے جائیں گے, وہاں یہ فیلڈ ڈفرینشیٹ کر جائے گی, ڈفرینٹ ہو جائے گی. تو بھائی وہاں پر جیسے اب انسان کا وزن جو ویٹ ہے وہ اس دنیا میں کچھ اور ہے, لیکن اگر آپ اس کو چاند پہ لے جائیں گے اس کا وزن کچھ اور ہو جائے گا, کسی اور سیارے پہ لے جائیں گے وزن کچھ اور ہو جائے گا, لیکن اس کا میس سیم رہے گا. میس ہے جو یہ آپ کی تخلیقات, یہ جو باڈی ہے جس کو ہم محسوس کرتے ہیں, ہمارا میس یہ سیم رہے گا. یہ کون دے رہا ہے؟ ہگس فیلڈ دے رہی ہے. ہگس فیلڈ جو اب میس دے رہی ہے, یہ جو میس دینے والی فیلڈ ہے اسی کو انہوں نے کہا کہ یہ گاڈ پارٹیکل ہے اور یہ پوری کائنات میں سیم رہتی ہے. اب یہ ساری بات سمجھنے کے بعد اب میں یہاں پر آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آج سے کتنے 100 سال پہلے سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کو اسی گاڈ پارٹیکل کا مشاہدہ کرایا کہ یہ وہ پارٹیکل ہے جس کے ذریعے سے یہ کائنات میں نے تشکیل دی ہے. یہ وہ پارٹیکل ہے جس کے ذریعے سے یہ ساری چیزیں آپ کو جو سامنے نظر آ رہی ہیں, یہ ہے وہ معاملہ. سبحان اللہ. دیکھیں ایک فقیر, ایک واصل باللہ فقیر جو مشاہدات میں اترا, جس نے تفکر کیا, تدبر کیا, تو اللہ نے اس کو وہ چیز پہلے سے دکھا دی. ہاں وہ اس کو اس طریقے سے نام نہیں دے سکے, الیکٹران, پروٹون, نیوٹران, فوٹرونز اور ہگس بوسون اور گاڈ پارٹیکل, یہ نام نہیں دے سکے, لیکن انہوں نے یہ ضرور سمجھا دیا, یہ ضرور بتا دیا کہ اللہ نے مجھے اس کائنات کا مشاہدہ ایک ذرے کی صورت میں کرایا اپنی ہتھیلی کے اوپر. تو وہ کون سا ذرہ تھا؟ یہی گاڈ پارٹیکل تھا جو کہ اس تمام کائنات کو میس دے رہا ہے, جو چیزوں کو تخلیق کر رہا ہے. اب یہاں پر میں آپ کو ایک اور چیز بھی ذرا تھوڑا سا, یہ میرا اپنا ذاتی اس کے اندر مشاہدہ ہے یا میں نے خود اس کے اوپر تفکر کیا ہے کہ دیکھیں انسان کا جو وجود ہے, انسان کا وجود کیونکہ میس کے ساتھ, انسان کا جو ظاہری جسم ہے یہ میس کے ساتھ بنا ہے, الیکٹران, پروٹون, نیوٹران, یعنی کہ ان کے ذریعے سے یہ ہماری باڈی تشکیل دی گئی ہے. لیکن جو روح ہے, روح تو ان چیزوں سے ماورا ہے. جیسے کہ ایک ایسا پارٹیکل بھی ایٹم کے اندر موجود ہے جس کو فوٹرون کا نام دیا جاتا ہے, جو کہ اس جو آپ کی جو ہگس فیلڈ ہے وہ اسے کوئی میس نہیں لیتا, وہ میس لیس ہے, وہ سپیڈ آف لائٹ سے ٹریول کرتا ہے, بہت زیادہ اس کی سپیڈ ہے. تو روح بھی کچھ ایسا ہی, کوئی جین, کوئی ایسا ہی پارٹیکل ہمارے اندر ہے جو ہمیں چلا رہا ہے. تو اس پر ایک تفکر کیا جا سکتا ہے, اس کے اوپر غور و خوض کیا جا سکتا ہے کہ یہ کیا معاملہ ہے. علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کیوں فرمایا؟ نے فرمایا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. کہ بھائی اگر آپ حضور کی پیروی کریں گے, فقراء واصل باللہ جو فقیر ہوتے ہیں, اب دیکھیں کتنے 100 سال بعد آگے سائنس جس چیز تک پہنچی ہے وہ سیدنا غوث پاک نے آج سے کتنا عرصہ پہلے اس چیز کا مشاہدہ کر لیا. تو کن سے وفا کی تھی؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وفا کی تھی. تو کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا, یہ جو کائنات تمہیں نظر آ رہی ہے یہ کیا چیز ہے؟ جا لوح قلم تیرے ہیں, تو نئی کائنات لکھ لے اپنے لیے. اللہ فرما رہا ہے تم حضور سے وفا کر کے تو دیکھو, میں تمہیں وہ عطا کروں گا جو تم سوچ ہی نہیں سکتے. اب ذرا ایک اور بھی نظریہ آپ کو دیتا ہوں, بگ بینگ, یہ دنیا کی تخلیق. اللہ فرماتا ہے کہ کائنات پہلے کچھ بھی نہیں تھی, ہم نے اس کو پھاڑ کے ہم نے الگ کیا. تو دیکھیں اگر ایک چیز سمجھیں, کیونکہ اب ایک آئٹم کے اندر ایک پورا جہاں ہے, ایک آئٹم کے اندر پورا جہاں ہے. اگر اس کی ڈیپتھ میں جائے تو سمجھ لیں کہ پورے کا پورا ایک جہاں ایک آئٹم کے اندر ہے. اب ہم جو پوری اپنی کائنات کو ابھی تک آبزرو کر سکے ہیں, جس کے متعلق ہم نے ایک اندازہ لگایا کہ یہ ہماری کائنات ہے, یہ سیارے ہیں, یہ کہکشائیں ہیں, پھر یہ کلسٹر ہے, سپر کلسٹر ہے, اس طریقے سے پھر وہ ساری کائنات کا ہم نے جو مشاہدہ کیا ہے. اب یہ بھی تو ہو سکتا ہے کسی بڑے آئٹم کی ہم سب پارٹیکل, چھوٹے سے آپ اس کے اندر آئٹم کے اندر کے جہاں کے اندر ہوں, اس سے آگے اور کائناتیں ہوں. اور ہو سکتا ہے کہ ہمارے یہ جو ہمارے آئٹمز ہیں, ہم جس جہاں میں رہ رہے ہیں, اس ہر ایک آئٹم کے اندر اور بھی پوری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کائناتیں تشکیل دی ہوں.
تو بھئی یہ بہت بڑا ایسا ایک زاویہ ہے، اگر آپ اس کو سمجھیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ واہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تخلیقات کیا ہے۔ اب یہ جب آپ اس کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں نا، آئٹم کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں، تو اسی میں سے وہ ڈائمینشنز نکلتی ہیں جن کے متعلق، جن کو عالمین کہا گیا ہے، جن کے متعلق اللہ فرماتا ہے رب العالمین، تمام عالمین کا رب، رحمت للعالمین، میرا حبیب تمام عالمین کے لیے رحمت۔ یہ آئٹم کی ڈیپتھ میں جائیں گے تو آپ کو وہاں پر ڈیفرنٹ عالم کے معاملات، ڈائمینشنز ہیں، ڈیفرنٹ ڈائمینشنز ہیں، 11 ڈائمینشنز تو ابھی تک جو ہے سائنس بھی وہ پروف کرتی ہے کہ 11 ڈائمینشنز ہیں۔ ویسے تو ہم سمپلائز جو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہم تو 3 ڈائمینشن تک ہیں، ابھی ہم تو اس سے بھی آگے نہیں پہنچے، لیکن سائنس خود یہ چیز کہتی ہے، اگر ان کوانٹم فزکس کی آپ ڈیپتھ میں جاتے ہیں تو وہ کہتی ہے کہ بھائی اس کے اندر 11 مزید ڈائمینشنز ہیں۔ آج کا ٹاپک ذرا تھوڑا ہمارا ڈیفیکلٹ ہے، لیکن سمجھا اس لیے رہا ہوں کہ یہ چیزیں ان پہ آپ نے غور کرنا ہے۔ تو آج آپ کو اس چیز کا سمجھ آئی ہوگی کہ سیدنا غوث پاک جو تھے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس چیز کا مشاہدہ کرایا تھا، انہیں گاڈ پارٹیکل کا مشاہدہ کرایا گیا۔ تو جنرلائز پھر وہی بات کہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ یہ جو فقراء ہیں یہ تدبر اور تفکر کرنے والے ہوتے ہیں، سائنسدان بھی تفکر اور تدبر کرنے والے ہوتے ہیں، اور اللہ کو پسند یہی ہے، اللہ کی ذات کو پسند یہی لوگ ہیں جو اللہ کے اس کائنات کے اندر، اللہ کی تعلیمات کے اندر ہر جگہ پہ غور کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں، اور ان میں سے چیزوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو دیکھیں آپ اور میں، ہم بھی آج سے یہ تہیہ کریں کہ ہم قرآن کو پڑھیں، قرآن میں تفکر کریں، تدبر کریں، جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ افلا یتدبرون القرآن، یار کیوں نہیں کرتے غور، کیوں قرآن کے اندر غور نہیں کرتے؟ تو ہم غور کرنا شروع کر دیں۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات میں سے نہ جانے کیا کچھ نہیں ڈھونڈ سکتے، ہر چیز ہے۔ آپ کو وہ پیچھے ویڈیو میں بتایا تھا نا کہ اللہ فرماتا ہے کہ اس کتاب کے اندر ہم نے سب کچھ رکھ دیا ہے، ہر چیز بیان کر دی ہے، تم ڈھونڈنے والے تو بنو نا، تم اس کے اندر تھوڑا تفکر کرنے والے تو بنو نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے تفکر اور تدبر کرنے کی صلاحیت عطا کرے، توفیق عطا کرے، تاکہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کی معرفت بڑے احسن انداز میں حاصل کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔